अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अनस और आप देख रहे हैं अफरीदी मैक्स टीवी। दोस्तों, दुनिया की टॉप पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई की बुनियाद पाकिस्तान बनने के बाद 1 जनवरी 1948 में रखी गई। शुरू ही से आईएसआई ने बहुत से कामयाब ऑपरेशंस किए, जिनमें से कुछ ऑपरेशन पाकिस्तान से बाहर सरअंजाम दिए गए। मुख्तलिफ अदवार में पाकिस्तान के कई ऐसे आईएसआई चीफ तैनात हुए जिन्होंने ऐसे सीक्रेट मिशन मुकम्मल किए जो दूसरे एजेंसीज के लिए नामुमकिन थे, जिनमें से कुछ की वजाहत वीडियो में आगे जाकर करेंगे। मज़ीद इस वीडियो में आपको पाकिस्तान की 73 साल तारीख में कुछ ऐसे मशहूर और इंटेलिजेंट आईएसआई चीफ के बारे में बताऊंगा जो आज तक न सिर्फ दुनिया में ज़ेर बहस है बल्कि जिन्होंने पूरी दुनिया में अपना लोहा मनवाया है। इनमें से कुछ चीफ ऐसे भी थे कि जिनको पकड़ने के लिए बाकी ममालिक की एजेंसियों ने सर तोड़ कोशिश की लेकिन नाकाम रहे, जिनमें जनरल हमीद गुल, जनरल जावेद नासिर और जनरल एहसानुल हक जैसे नाम शामिल हैं। दोस्तों, मज़ीद वीडियो में बढ़ने से पहले अफरीदी मैक्स टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फ्रेंड्स, 1948 से लेकर अब तक टोटल 25 आईएसआई चीफ तैनात हुए हैं। इन आईएसआई चीफ में सबसे पहला नाम मेजर जनरल सैयद शाहिद हामिद का है। जनरल शाहिद हामिद 1934 में ब्रिटिश इंडियन आर्मी में शामिल हुए और तकसीम बरसगीर के बाद पाकिस्तान आर्मी में मास्टर जनरल ऑफ ऑर्डिनेंस यानी MGO के ओहदे पर तैनात कर दिए गए और बाद अज़ा उनकी काबिलियत को देखते हुए इन्हें DGISI बना दिया गया। वर्ल्ड वॉर 2 बर्मा कैंपेन 1941 से 1942, बर्मा कैंपेन 1944 से 1945, पाकिस्तान इंडिया वॉर 1947 और लद्दाख मिलिट्री ऑपरेशन में भी मेजर जनरल शाहिद हामिद ने हिस्सा लिया। और ये वही दौर था जहां आईएसआई की बुनियाद एक छोटे से कमरे में रखी गई, जिसे प्रोफेशनल बनाने के लिए जोर और शोर से काम जारी था। जनरल शाहिद हामिद 20 जून 1950 को रिटायर हो गए और इन्हें हिलाल जुर्रत से नवाजा गया। दोस्तों, पहले 2 सालों में आईएसआई ने कोई ऑपरेशन तो नहीं किया, लेकिन बाद में आने वाले आईएसआई के डायरेक्टर जनरल्स ने अपनी काबिलियत के ऐसे जौहर दिखाए जो रहती दुनिया तक याद रखे जाएंगे। लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान खान। दोस्तों, लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान खान 21 जून 1979 को DGISI तैनात हुए और ये वो पहला DGISI था जिसने सीक्रेट मिशन की इब्तिदा की। और ये मिशन अंदरूनी नहीं बल्कि उस वक्त के सुपर पावर रशिया के खिलाफ थी, जिसे सोवियत अफगान वार कहा जाता है, जो दरअसल पस पर्दा आईएसआई और रशियन वार थी। बज़ाहिर तो ये सोच आम थी कि एक छोटा सा मुल्क जिसके पास असलहा रशिया के मुकाबले में ना होने के बराबर है, वो अफगानिस्तान में सोल्जर्स रशिया के खिलाफ लड़ने के लिए कैसे भेज सकता है। कई ममालिक की न्यूज़पेपर में यह खबर शाया की गई कि अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान रशिया के हाथों बहुत बड़ा नुकसान उठाने जा रहा है। लेकिन तारीख गवाह है कि लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान खान वो पहला कांटा था जो रशिया के गले में फंसा, जिसकी वजह से रशिया को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और अपने कई इलाके भी गंवा दिए। दोस्तों, रशिया की नज़र पाकिस्तान की गर्म पानियों पर थी, जिस तक पहुंचने में वो बुरी तरह नाकाम हुआ। अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान ने रशिया के लिए ऐसा जाल बिछाया कि जिससे निकलना बिल्कुल नामुमकिन था। अगर आप ये समझ ले कि आईएसआई ने चारों तरफ से रशिया पर घेरा तंग करके मारा तो ये गलत ना होगा। फ्रेंड्स, लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान खान 29 मार्च 1987 तक DGISI रहे और इनको हिलाल इम्तियाज और निशान इम्तियाज से नवाजा गया। जनरल हमीद गुल। दोस्तों, जनरल हमीद गुल के नाम से तो हर कोई वाकिफ है। ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा मकबूल होने वाला DGISI है। जनरल हमीद गुल को 29 मार्च 1987 को DGISI तैनात किया गया। इस दौर में सोवियत अफगान वार उरूज पर थी। कहा जाता है कि जनरल हमीद गुल और उसके साथी ऑफिसर्स जब रशिया को तोड़ने का प्लान बना रहे थे तो दीवार पर लगे एक नक्शे पर कुछ लकीरें खींची। तारीख शाहिद है कि बिल्कुल उसी तरह रशिया टूटा जिस तरह लकीरें खींची गई थी। दोस्तों, जनरल हमीद गुल का नाम अमेरिका की मोस्ट वांटेड लिस्ट में भी शामिल था। अमेरिका का इल्ज़ाम यह था कि अफगानिस्तान और कश्मीर की जिहादी तंजीमों के अलावा
ان کے القاعدہ کے ساتھ بھی تعلقات تھے۔ افغانستان میں امریکہ کی بدترین شکست کی پیشن گوئی آج سے کئی سال پہلے جنرل حمید گل نے ایک پروگرام بھی کی تھی۔ بہترین کارکردگی پر جنرل حمید گل کو ستارہ بصالت اور ہلال امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ لیفٹیننٹ جنرل جاوید ناصر۔ دوستو، جنرل جاوید ناصر 14 مارچ 1992 میں DGI تعینات ہوئے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا وہ DGI تھا جو UN کو مطلوب تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ بوسنیا کے مسلمانوں اور سربیا میں جب 1990 کو جنگ شروع ہوئی تو اس جنگ میں ISI نے ایک بڑا رول ادا کرتے ہوئے ان کی مدد کی۔ اقوام متحدہ نے مسلمانوں کی مدد کرنے اور اسلحے کی فراہمی پر پابندی لگا دی تھی، لیکن لیفٹیننٹ جنرل جاوید ناصر نے بوسنیا کے مجاہدوں کو اسلحہ دینے کے ساتھ ساتھ اپنے ISI اہلکاروں کے ذریعے بوسنیا کے اندر سربین فوج کے خلاف جنگ بھی لڑتے رہے۔ اور جنرل جاوید ناصر نے ریٹائرمنٹ کے بعد ایک نیوز پروگرام میں اس کا اعتراف بھی کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جب UN نے بوسنیا کو اسلحہ دینے پر پابندی لگائی تو ISI نے بوسنیا کے مسلمانوں سے اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے 1000 سربین فوجیوں کو بھی قتل کیا تھا۔ انہی کے دور میں ISI کشمیر کے اندر متحرک رہی، اور کچھ عرصہ بعد جنرل جاوید ناصر پر بھارت کی طرف سے الزام عائد کیا گیا کہ خالصتان موومنٹ کے پیچھے انہی کا ہاتھ ہے، اور ساتھ میں یہ الزام بھی لگایا تھا کہ داؤد ابراہیم کے ساتھ جاوید ناصر کے بہت قریبی تعلقات ہیں۔ آج کل یہ شخصیت تبلیغی جماعت میں چہرے پر سنت رسول سجائے لوگوں کو اسلام کی دعوت دے رہے ہیں۔ ان کو ان کی بہترین کارکردگی پر ہلال امتیاز اور ستارہ بصالت سے نوازا گیا۔ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید۔ جنرل فیض حمید 16 جون 2019 کو ڈائریکٹر جنرل ISI تعینات ہوئے۔ دوستو، انہی کے دور میں امریکہ افغانستان سے دم دبا کر بھاگنے میں کامیاب ہوا۔ سوشل میڈیا پر وائرل یہ پکچر تو آپ نے ضرور دیکھی ہوگی، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنرل فیض حمید افغانستان کی کسی آفس میں پرسکون انداز میں چائے پیتے نظر آ رہے ہیں۔ افغانستان کے اندر پاکستان کا اثر و رسوخ کتنا زیادہ ہے، اب آپ اس کا اندازہ بآسانی لگا سکتے ہیں۔ اس ایک پکچر کی وجہ سے امریکہ میں ہلچل مچ گئی تھی، اور وہاں کئی دن تک نیوز چینل پر یہ پتہ دکھایا جا رہا تھا جو گراؤنڈ میں فتح کی ایک روشن دلیل تھی۔ افغانستان کے اندر بھارت کی ساری انویسٹمنٹ ڈوبنے کے پیچھے صرف ایک ہی ہاتھ تھا، اور وہ تھا ISI کا۔ لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم۔ دوستو، لیفٹیننٹ جنرل ندیم احمد انجم 16 اکتوبر 2021 کو DGI تعینات کیے گئے۔ ندیم احمد پہلے انسپیکٹر جنرل FC بلوچستان تھے۔ یہ بھی انتہائی بہادر اور قابل انسان ہے۔ انشاءاللہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اس کے دور میں بھی دنیا کے انٹیلیجنس ایجنسیز کے لسٹ میں ISI کا نام سرفہرست رہے گا۔ دوستو، آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے افریدی میکس TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ مزید آنے والی معلوماتی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو ہم ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔